बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ईसा नकवी। आज जुमेरात 19 सितंबर है। आपने मशहूर मुहावरा सुना होगा कि कामयाबी के 100 बाप होते हैं लेकिन नाकामी यतीम होती है। यानी कि अगर कामयाबी मिल जाए तो हर शख्स आ जाता है, देखा मैंने कहा था, मैं नहीं कहता था कि ऐसे कर लो तो हम जीत जाएंगे, और फिर अगर नाकामी हो जाए तो फिर सब अपना मुंह छुपाते फिरते हैं। बिल्कुल इस वक्त ऐसी सूरत हाल है वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद यानी कि शहर इक़्तिदार में। दो इंतहाई अहम मामलात पर मैं इस वीडियो में बात करूंगा कि गुज़श्ता 96 घंटे की जो फास्ट पेस डेवलपमेंट्स हैं उन्होंने मंजरनामे को यकसर तब्दील कर दिया है। अब जो सूरत हाल है इसे कहते हैं कि अब ब्रांड न्यू सिचुएशन जो हमारे सामने मौजूद है। एक तो गुज़श्ता 96 घंटों की अहम तरीन डेवलपमेंट्स मैं आपके सामने रखूंगा, लेकिन बिलखसूस दो मामलात पर बात करेंगे। एक तो जो डिबैकल हुआ, जो डिज़ास्टर हुआ इस वीकेंड पे, जिसको मिडनाइट ऑपरेशन का नाम दिया गया है, वीकेंड ऑपरेशन का मशाहिद हुसैन सैयद की तरफ से, इसकी आफ्टर मैथ में जो अता तारड़ साहब ने गुज़श्ता रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में कौन कौन से झूठ बोले गए हैं और वो झूठ कैसे पकड़े गए। और फिर दूसरी इंतहाई अहम डेवलपमेंट है अडियाला के एंड पर, जहाँ पर इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से गुफ्तगू की है। कुछ मौलाना फजलुर रहमान के हवाले से भी सवालात हुए, फिर उनकी एंगलिंग मीडिया के ऊपर बड़ी डिफरेंटली की गई है कि किसी तरीके से जो एक मुमकिना इत्तेहाद बनता हुआ नज़र आ रहा है, बल्कि अब तकरीबन तश्कील पा चुका है JUIF और PTI के दरमियान, इसमें दरारें डाली जाएं और मौलाना फजलुर रहमान को बदजन किया जाए। लेकिन साथ ही इमरान खान जो गुफ्तगू कर रहे हैं उसने हुकूमत के लिए ख़तरे की घंटी बजा दी है। इस तमाम मामले के ऊपर गुफ्तगू करेंगे। पहले ज़रा मैं आपके सामने दो ख़बरें रख देता हूँ अता तारड़ की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसके हवाले से, और फिर मैं आपको दो जो है वो ऑडियो सुनवाऊँगा जो एक साबिक वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी की है और दूसरी जो है वो मौलाना फजलुर रहमान की है कि अता तारड़ साहब जो दावे करते हुए नज़र आ रहे हैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो किस तरीके से गलत साबित होते हैं। अच्छा, अता तारड़ साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की, एक तो उसमें उन्होंने कहा कि फ़िलहाल यही नज़र आता है कि अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे। यानी अब मंसूर अली शाह के हवाले से एक अबहाम हुकूमत बरकरार रख रही है कि अगले चीफ जस्टिस, वो ये नहीं वाज़े कर रही कि अगले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मंसूर अली शाह होंगे या फिर जो सुप्रीम कोर्ट है उसके चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह होंगे। एक तो ये अबहाम हुकूमत जानबूझकर रख रही है, यानी कि उन्होंने अभी तक जो आइनी तरामीम हुकूमत लाना चाहती है, एक फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाना चाहती है, उसको शेल्फ नहीं किया है, उसको बंद नहीं किया है। उनके मुताबिक वो अभी भी राम करने की कोशिशें कर रहे हैं और अपने लिए मतलूबा 2/3 अक्सरियत पूरी करने में कामयाब हो जाएंगे। अता तारड़ ने कहा कि ड्राफ्ट को मशकूक बनाया जा रहा है। ड्राफ्ट में वज़ीर कानून, उनकी टीम और अटॉर्नी जनरल शामिल थे कि वो बना रहे थे। तो फिर अता तारड़ साहब जो हैं वो जो ये फरमा रहे हैं कि ड्राफ्ट में ये सब शामिल थे, तो क्या अता तारड़ साहब ये बता सकते हैं कि उन्होंने मुसव्वदा देखा और शफाफियत को, जमहूरी तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए क्या वो उसका मुसव्वदा मीडिया के साथ या पाकिस्तान के अवाम के साथ या किसी बार कौंसिल के साथ या रिटायर्ड जजेस के एक पैनल को बुलाकर उनके सामने रख सकते हैं, या माजी में उन्होंने रखा, ये बात कर रहे हैं। मैं आपको पहले, इससे पहले कि मैं अता तारड़ साहब की मज़ीद गुफ्तगू सुनाऊँ, ये आप ज़रा सुन लें कि जो साबिक वज़ीर आज़म है शाहिद खाकान अब्बासी, एंड रिमेंबर दैट कि शाहिद खाकान अब्बासी मुस्लिम लीग नून के उन सरकर्दा रहनुमाओं में शामिल थे कि जब वक्त आया तो नवाज शरीफ ने इंतखाब शाहिद खाकान अब्बासी का किया कि इनको मैं अपनी जगह वज़ीर आज़म बनाऊँगा 2017 में पनामा वाले मामले की आफ्टर मैथ में। तो इनका इनग्रेस या इनके ताल्लुकात मुस्लिम लीग नवाज़ के, चाहे वो सेनेटर्स हों, MNAs हों, MPOs हों, उन तमाम के साथ इनके एक्टिव रवाबित मौजूद हैं। और इस मुसव्वदे के हवाले से कि जो ये सवाल हो रहा है कि ये कहीं से आया था, और ज़ाहिर है कि ये जो है वो इशारा दिया जा रहा है कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से जो है वो ये मुसव्वदा आया और हुकूमत का काम इसमें सिर्फ एक पोस्टमैन का था, एक डाकिए का किरदार था कि उन्होंने लाना था, नंबर पूरे करने थे और IS में, यस में वोट देना था, इसके हक़ में वोट देना था और ये तरमीम मंजूर करा ली जाती। इसके ऊपर शाहिद खाकान अब्बासी ने कुछ कहा है, अता तारड़ साहब की नज़र करते हैं, ज़रा सुनिए। मैंने आपने नहीं देखा, मैंने हुकूमत के बेंच के लोगों से बात की जी, कई से, अपोजिशन से बात की, हुकूमती वज़रा से बात की, किसी ने कानून, सेनेटर से बात की, किसी ने कानून नहीं देखा हुआ। आप पास करने जा रहे हैं। वो तो कह रहे हैं कि ये कायमा कमेटी से भी होके आया है और ऐसी कोई बात ही नहीं है कि हमने नहीं देखा। कौन सी कायमा कमेटी में? मैंने कायमा कमेटी के मेंबरान से भी पूछा है, उन्होंने भी नहीं देखा, किसी ने नहीं देखा। वो कहते हमें कभी एक मसला दिखाते थे, थोड़ी देर दूसरा होता था।
اچھا یہ تو ہے جو شاہد خاقان عباسی نے کہا. اچھا عطا تارڑ آگے کہتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مثبت انداز میں بات چیت ہوئی. یہ کتنی مثبت ہوئی یہ بھی میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. مولانا صاحب کی ٹیم کے پاس مسودہ موجود تھا. پھر انہوں نے کہا, پھر وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ کامران مرتضیٰ اور وزیر قانون کی اس مسودے پر شکوار بات ہوئی ہے. سیاسی جماعتوں میں مزید مشاورت میں حرج نہیں. فی الحال یہی نظر آتا ہے کہ اگلے چیف جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے اور آئینی عدالت کو ہیڈ کرنے سے متعلق ابھی تک کوئی بات چیت نہیں ہوئی. یہ تاثر درست نہیں کہ آئینی ترمیم کا مسودہ کہیں اور سے آیا تھا. اچھا ایک تو یہ ہے. پھر یہ تو تھی ان کی گفتگو جو انہوں نے ایک نجی ٹیلی ویژن کے ساتھ گفتگو میں کہی. پھر جو انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے وہ پریس کانفرنس بڑی دلچسپ ہے, جس میں عطا تارڑ یہ کہتے ہیں کہ پی ٹی آئی نے آئینی ترمیم کے مسودے پر سیاست کی ہے, کسی کو این آر او نہیں ملے گا. بڑا حیران کن بیان ہے عطا تارڑ صاحب جو ہیں, اور اس میں اب کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ عطا تارڑ صاحب جو ہے وہ کوئی بیانیہ بنانے میں یا وہ لوگوں کو اپنی جانب اپنی جماعت کی طرف حکومت کی طرف اٹریکٹ کرنے میں بدترین پرفارمنس دکھاتے ہوئے نظر آتے ہیں, کیونکہ وہ اتنی مائنڈ لیس قسم کی اور اتنی فاؤنڈیشن لیس یعنی بے بنیاد ایسی باتیں کرتے ہیں کہ اگر آپ عمارت بھی کھڑی کریں, اگر اس کی چاہے وہ جھوٹ کی عمارت ہو, اس کی بنیاد کو ہی کم از کم آپ اتنا مضبوط کر لیں. یعنی عطا تارڑ صاحب فرما رہے ہیں کہ پی ٹی آئی نے اس کے اوپر سیاست کی ہے. تو مسلم لیگ نون کیا کر رہی تھی؟ مسلم لیگ نون جو ہے وہ چولہے کے اوپر کوئی چڑھا کر کوئی دیگ بنا رہی تھی, بریانی. آپ بھی سیاست ہی کر رہے تھے, سب نے سیاست کی ہے. فرق یہ ہے کہ عمران خان کی یا اپوزیشن کی یا تحریک انصاف کی اور مولانا فضل الرحمان کی سیاست اس معاملے میں کامیاب ہو گئی ہے. وہ اچیو کر لیا ہے انہوں نے جس کا گمان نہیں تھا. دیکھیں پاکستان میں کچھ متس ہیں, ان متس کو ہم نے گزشتہ 2.5 سال میں ٹوٹتے ہوئے دیکھا ہے کہ اگر اسٹیبلشمنٹ کسی کے اوپر کراس لگا دے, کانٹا لگا دے, تو اس کا پولیٹیکل فیوچر ختم ہو جاتا ہے, ڈارک ہو جاتا ہے. اور ہر دن کے ساتھ ہم نے پی ٹی آئی کا جو پولیٹیکل فیوچر ہے اس کو برائٹ ہوتے ہوئے دیکھا ہے. پھر یہ متس تھیں کہ حکومتی مشینری, ریاستی مشینری, ادارے, میڈیا جس کے ساتھ نہ ہو اس کی سیاست تو یوں سمجھیں کہ بہہ گئی. سیلاب کے بڑے ریلے میں جو ہے وہ کسی خس و خاشاک کی طرح, تنکوں کی طرح اس کو بہا کر لے جائے گی, اور اس کا سیاسی فیوچر کوئی نہیں ہے, وہ الیکشن نہیں جیت سکتا. ان تمام چیزوں کے خلاف ہونے کے باوجود تحریک انصاف نے جیسا پرفارم کیا, چاہے وہ بائی الیکشنز ہوں, چاہے 8 فروری کا الیکشن, یہ متھ بھی ہم نے ٹوٹتے دیکھے. پھر جو ہم نے متھس ٹوٹتے ہوئے دیکھیں, یہ کہا جاتا تھا کہ جلسوں میں گرمیوں میں کوئی نہیں آتا. تحریک انصاف نے گرمیوں میں جلسہ گاہیں بھری, کھچا کھچ بھری. پھر یہ کہا جاتا تھا کہ جو رات کا وقت ہے اس وقت جلسوں میں کوئی نہیں آتا, بارش میں کوئی نہیں آتا, رمضان میں کوئی نہیں آتا. یہ تمام متس ایک کے بعد ایک ہم نے ٹوٹتے دیکھیں. پھر یہ متس تھی کہ پاکستان کا کوئی بھی لیڈر, یہ تمام کے تمام سونے کا چمچہ منہ میں لے کر پیدا ہونے والے لوگ ہیں, یہ اپنی کمفرٹ کے اوپر کمپرومائز نہیں کر سکتے. ادھر سے ان کو جیل میں ڈالو اور ادھر سے وہ ڈیل کر کے پاکستان سے باہر چلے جاتے ہیں. عمران خان نے یہ متھ بھی توڑ دی, وہ جیل میں موجود نظر آتے ہیں. اب جو ایک اور متھ تھی کہ جب اسٹیبلشمنٹ, ادارے, حکومت, ریاستی مشینری جن کے پاس دینے کے لیے, نوازنے کے لیے بہت کچھ ہے, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ وہ اپنی نمبر گیم پوری نہ کر سکیں, وہ اپنے جو اپوزیشن ہے اسے لوگ نہ توڑ سکیں. تو اس میں بھی ہم نے اس ویکنڈ کے اوپر ناکام ہوتے ہوئے دیکھا. تو بالکل ایک برانڈ نیو منظرنامہ ہے جو ہمارے سامنے موجود ہے. اب عطا تارڑ نے تو یہ کہا کہ سیاست کی ہے, پھر انہوں نے کہا کسی کو این آر او نہیں ملے گا, پھر انہوں نے یہ کہا کہ آئینی ترامیم کے حوالے سے وسیع تر مشاورت کا سلسلہ جاری ہے. تمام سیاسی جماعتوں نے نہ صرف اس پر گفت و شنید کی بلکہ کوشش کی کہ اس پر اتفاق رائے پیدا ہو. پارلیمان میں تمام جماعتوں نے آئینی ترامیم پر سیر حاصل گفتگو کی. آئینی ترامیم پر پارلیمان کے اندر اور باہر سیر حاصل مشاورت کی گئی. اور پھر انہوں نے کہا کہ آئینی ترامیم کے مسودے کے حوالے سے کردار لائق تحسین. اچھا یہ بالکل سفید جھوٹ ہے کہ مشاورت ہوئی, یہ ہوا. سب کو معلوم ہے کہ اتوار والے دن جب انہوں نے بندے اکٹھے کیے تھے کہ اب ووٹنگ ہونی ہے, اس وقت منظرنامہ کیا تھا. انہوں نے تمام لوگوں کو بھر لیا تھا, اکٹھا کر لیا تھا. پیپلز پارٹی کے تمام جو ایم این ایز ہیں, سینیٹرز ہیں, حکومتی اتحاد کی تمام جماعتوں کے, ان کو پابند کیا گیا تھا وہ پارلیمنٹ ہاؤس میں موجود ہوں. اس وقت تک نہ کسی نے مسودہ دیکھا تھا, نہ کوئی مشاورت ہوئی تھی, نہ سیاسی جماعتوں میں مشاورت ہوئی تھی. اور جس قدر مشاورت ہوئی تھی اس کا پول جو ہے وہ اب مولانا فضل الرحمان نے کھولا ہے. جو مولانا فضل الرحمان نے کہا وہ ذرا سن لیں تاکہ عطا تارڑ صاحب نے جو بات کی ہے اس کا آپ ویراسٹی کا, اس کے درست ہونے کا اندازہ لگا سکیں. دیکھیے اس وقت تو ہم نے ان کا مسودہ مکمل مسترد کر دیا ہے, بلکہ وہ تو اب یہ بھی کہنے کے لیے کہ ہمارا تو کوئی مسودہ ہے ہی نہیں.
तो फिर जो प्रोवाइड किया गया वो क्या था, तो किसी को प्रोवाइड किया गया, किसी को नहीं किया गया, ये क्या खेल था। लेकिन जो कुछ भी हमारे हवाले हुआ और हमने जो उसका मुताला किया है, तो उसके मुताला करने से हमें किसी तरीके से भी, किसी लिहाज से भी वो काबिल कबूल नहीं बना। ये कौम और मुल्क की अमानत में इससे बड़ी खयानत और नहीं हो सकती थी अगर हम इसको साथ कर लेते। फरहान साहब, आपके इत्तेहाद। अच्छा, एक तो ये जो है वो गुफ्तगू की मौलाना फजलुर रहमान ने, जिससे जो हुकूमती दावे हैं वो ज़मीन बोस होते हुए नज़र आते हैं। फिर आ जाते हैं अडयाला की तरफ, जहाँ इमरान खान साहब जो हैं उनके सहाफ़ियों के साथ गैर रस्मी गुफ्तगू हुई। इमरान खान ने जो कहा है उसमें आप समझ सकते हैं कि मौजूदा सूरत हाल में जब हुकूमत को एक बहुत बड़ी शिकस्त हुई है तो वो जो है वो बैक फुट पर नज़र आते हैं, वो अपने चेहरे छुपाते हुए नज़र आते हैं, वो इनडिफेंसिबल समझ रहे हैं ख़ुद को। उनके लोग मीडिया पर आकर दिफा करने के लिए इस सारे डिज़ास्टर को तैयार नहीं हैं। ऐसे वक्त में जो है वो इमरान खान अब लाहौर जलसे के हवाले से और दीगर जो बातें कर रहे हैं वो हुकूमत के लिए सिचुएशन मज़ीद ख़राब कर सकती है। इमरान खान ने कहा कि अपनी ताकत बचाने के लिए आज मुल्क को दोबारा उस नहज पर लाया जा रहा है। कानून की बालादस्ती को ख़त्म किया जा रहा है। कानून की बालादस्ती के बगैर सरमायाकारी नहीं आ सकती, ये आपस में जुड़े हुए हैं। फिर इमरान खान ने कहा कि मुझ पर 140 केसेस 9 मई से पहले हो चुके थे, 2 कातलाना हमले भी हुए और अब तक कितने मुकदमात हैं असल तादाद मुझे भी नहीं मालूम। फिर इमरान खान ने कहा कि चाइना की तरक्की में बैरून मुल्क मुकीम चीनियों ने सरमायाकारी की थी, बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी असासा हैं, कर्ज़ों की दलदल से निकालने के लिए उनकी सरमायाकारी अहम है। बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी कानून की बालादस्ती ना होने की वजह से सरमायाकारी नहीं कर रहे। फिर इमरान खान ने कहा कि तरमीम इसलिए हो रही है क्योंकि इन्होंने 4 अंपायर्स को साथ मिलाकर खेला और फिर भी हार गए। तरमीम 3 अंपायरों को तौसीह देने के लिए करना पड़ रही है। इन अंपायर्स में काजी फाइज़ ईसा, आमिर फ़ारूक और सिकंदर सुल्तान राजा शामिल हैं। तौसीह इसलिए है कि फ़्रॉड इलेक्शन को तहफ़्फ़ुज़ दे सकें। फिर इमरान खान ने कहा कि बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी कानून की बालादस्ती ना होने और फ़्रॉड हुकूमत की वजह से सरमायाकारी नहीं कर रहे। दूसरा, नवाज़ शरीफ, जरदारी और मोहसिन नकवी समेत तमाम बड़ों के पैसे बैरून मुल्क पड़े हैं। मुल्क को इस्लाहात की ज़रूरत है। पाकिस्तान उसके बगैर दलदल से नहीं निकल सकता। सियासी इस्तेहकाम के बगैर मईशत मुस्तहकम नहीं हो सकती। आज सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान का मवाजना म्यांमार से हो रहा है। 4000 पाकिस्तानी कंपनियों ने दुबई चैम्बर में रजिस्ट्रेशन करवाई है। पैसा मुल्क से बाहर जा रहा है। फिर उन्होंने कहा कि लाहौर में PTI का जलसा रोकने के लिए पकड़ धकड़ शुरू कर दी गई है। जो भी हो जाए लाहौर का जलसा करेंगे। कौम को पैगाम देता हूं कि लाहौर के जलसे में कश्तियां जला कर निकलें। यास्मीन राशिद जेल में होते हुए भी जीत चुकी थी। नवाज शरीफ को 74,000 वोट डलवाए गए। मुझे गिरफ्तार करके घसीट कर ले जाने का मकसद लोगों को इश्तियाल दिलाना था। हर जगह की CCTV फुटेज गायब कर दी गई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट से अगवा की फुटेज भी चोरी की गई। नए चीफ जस्टिस के सामने जब 9 मई की पटिशन लगेगी तो असलियत सामने आ जाएगी। इन्हें डर लगा हुआ है कि काजी फाइज़ ईसा रास्ते से हट गया तो 9 मई और फ्रॉड इलेक्शन की तहकीकात खुल जाएंगी। ये गुफ्तगू है जो इमरान खान ने की, जिसमें एक मैसेज मौजूद है कि जब काजी फाइज़ ईसा घर चले जाएंगे और मंसूर अली शाह आ जाएंगे तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक रिन्यूड एफर्ट करेगी कि 9 मई के हवाले से और 8 फरवरी के इलेक्शन में मुबैना धांधली के हवाले से सुप्रीम कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया जाए, या कम अज़ कम ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इंश्योर कर लिया जाए कि जो ट्रिब्यूनल्स हैं जिनका काम होता है इलेक्शंस में इंतखाबी जो उज़रदारियाँ हैं उनको निपटाए, वो ट्रिब्यूनल्स काम करें। और एक मरतबा फॉर्म 45-47 की कहानी खुलना शुरू हो गई तो फिर वो हुकूमत के कदम उखाड़ देगी। तो गुज़श्ता 96 घंटे की जो डेवलपमेंट्स हैं, बड़े फास्ट पेस डेवलपमेंट्स, उन्होंने मंजरनामे को इतना तब्दील कर दिया है कि अब लगता यह है कि हुकूमत जिसने ख़ुद इसको अपनी ज़िंदगी और मौत का मसला बना दिया था, ये दावे करके, अर्ली सेलिब्रेशंस करके कि हम जैसे हमारे पास नंबर्स पूरे हैं और बड़ी फतह होने जा रही है, और इनको ये लग रहा था कि इमरान खान को ये जो है वो दबा, इस सारी सिचुएशन में इमरान खान के लिए जो पॉलिटिकल स्पेस वो रिकैप्चर करते हुए नज़र आ रहे हैं, वो उसको रोकने में कामयाब हो जाएंगे। इन कोशिशों को बड़ा धचका लगा है और जो ये मंजरनामा है, इस मंजरनामे पर बड़ी इंपॉर्टेंट होगा कि 22 सितंबर को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देखें, NOC तो नहीं मिलने लगा, छापे पड़ना शुरू हो चुके हैं। तहरीक इंसाफ
ایک نارمل سائز کے جلسے سے بڑا جلسہ اگر وہ کرنے میں جو ان کے سٹینڈرڈز ہیں میں کامیاب ہو جاتی ہے، تو جو تحریک انصاف کے سٹینڈرڈز ہیں ان میں نارمل سائز سے تھوڑا سا بڑا جلسہ کا مطلب یہ ہے کہ مسلم لیگ نواز کے جیم پیکٹ سب سے بڑے جلسے سے بڑا جلسہ ہونا، اگر ایسا جلسہ کرنے میں تحریک انصاف کامیاب ہو جاتی ہے تو جو مومنٹم ہے وہ پھر آپ کو بنتا ہوا نظر آئے گا۔ ثوابی جلسے کے بعد 22 اگست کو جو جلسہ ہونا تھا وہ جب نہیں ہو پایا تو مومنٹم ٹوٹ گیا، مومنٹم ٹوٹتا ہوا نظر آیا، لیکن پھر ہم نے اس کو ری بلڈ ہوتے دیکھا 8 ستمبر کو، اور وہ بھی حکومت کی بے وقوفی کی وجہ سے مومنٹم بنا۔ اگر راستے کھلے ہوتے، چاہے اس سے بڑی تعداد میں لوگ آتے، نہ اس قسم کی فائری سپیچز ہوتی، نہ اتنا غم و غصہ لیڈرشپ کی طرف سے اسٹیج سے کیا جاتا، اور نہ ہی اس جلسے کو کامیابی سے کرنے کا ایک جو تاثر ہے اس سے ایک متھ جو ہے، ایک اور متھ ٹوٹتی، تو وہ ساری صورتحال اور پھر اس کے آفٹر میتھ میں تحریک انصاف کے ایم این ایز کا پارلیمنٹ سے اٹھایا جانا، اس نے اس کو ایک مومنٹم کی شکل دی۔ اور اگر 22 ستمبر کو جتنا سنجانی کا جلسہ ہوا تھا اتنا ہی جلسہ کرنے میں اگر لاہور میں کامیاب ہو جاتی ہیں تو پھر حکومت کے لیے بڑی خطرے کی بات ہوگی۔ تو میرا خیال ہے کہ مریم نواز بھرپور کوشش کریں گی کہ پنجاب میں جو ماضی میں ایک وقت تھا کہ مسلم لیگ نواز کا گڑھ تھا، وہاں پر جلسے کو ناکام بنایا جائے، نہ ہونے دیا جائے، اور اگر ایسا وہ کرنے میں کامیاب ہو جاتی ہیں تو ان کی بڑی پولیٹیکل اچیومنٹ ہوگی۔ ادروائز پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ حکومت کو مزید ڈینٹ ڈالنے میں، ان کو مزید کمزور کرنے میں کامیاب ہو جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔